बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कामना नशद आपकी खिदमत में हाजिर है और आज बहुत सी बातें हैं जो मैं आपसे करना चाहता हूँ। सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल देखने वाले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हर आने वाली वीडियो का लिंक आपको मिल सके। खैर, आगे चलते हैं। आपको पता है इलेक्शन की गहमा गहमी चल रही है और इलेक्शन के हवाले से बहुत सारी ऐसी खबरें भी सामने आ रही हैं जिसमें एक जमात को इजाज़त ही नहीं मिल रही कि वो कॉर्नर मीटिंग करे, जलसा करे, रैली करे या फिर अपने कारकुनान से मुलाकात करे, कोई मीटिंग्स गैदर करे, कोई रैलियाँ, वो जिस तरह से इलेक्शन की रौनक होती है आम इंतखाबात की। लेकिन बाकी तमाम जमातें तो ये सारे अपने काम कर रही हैं, बड़े मज़े से वीडियोस बनाते हैं, रील्स बनाते हैं, टिकटॉक बनाते हैं। मरीम नवाज़ शरीफ साहिबा अपने कारकुनान से मुलाकात करती हैं, साथ विक्ट्री का निशान बनाती हैं। नवाज़ शरीफ साहब मुलाकात करते हैं, फिर वो खिताब करते हैं पार्लिमानी बोर्ड से। उधर आसिफ जरदारी, बिलावल भुट्टो काफ़ी एक्टिव नज़र आ रहे हैं। ANP को देख लें आप, बलूचिस्तान की तमाम पार्टीज़, वो तमाम लोग अपने अपने इलेक्शन के लिए काम कर रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं। लेकिन अगर किसी को इजाज़त नहीं है तो वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नहीं है। JUIF भी अपने इलेक्शन के ऊपर काम कर रही है। जमात इस्लामी भी आपको पता है कि जिस तरह से वो आगे बढ़ रहे हैं। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ ऐसा क्यों हो रहा है? ये $1 मिलियन सवाल है। यकीनन 9 मई का वाक़या हुआ। 9 मई के वाक़े के बाद हर उस किरदार को सज़ा मिलनी चाहिए जिसने 9 मई के वाक़े में अहम किरदार अदा किया, सहूलतकार का किरदार अदा किया, लोगों को प्रवोक किया। लेकिन इसका फ़ैसला, इसका तयन कौन करेगा? ज़ाहिर है अगर आपको किसी पर शक है तो पुलिस उसको अरेस्ट करती है, उसके बाद प्रोसिक्यूशन होती है और अदालत में पेश कर दिया जाता है जज के सामने। जज फिर देखेगा कि उसके पास जो मटीरियल है उसने उसको सज़ा देनी है, जज़ा देनी है, गिरफ़्तार करवाना है, बरी करना है, केस को आगे चलाना है या केस को कंक्लूड करके वाइंड अप करना है। ये सारी चीज़ें होती हैं। लेकिन हमने देखा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए मुश्किलात बढ़ती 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 और बढ़ती ही चली जा रही हैं। एक तरफ इलेक्शन कमीशन का पॉइंट ये है कि जी हमने इजाज़त दे रखी है, तमाम पार्टीज़ अपने इलेक्शन की तैयारी कर रही हैं। दूसरी तरफ जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कोई लोग, कारकुनान या उम्मीदवार जब अपने कागजात नामजदगी जमा करवाने जाते हैं तो वापस पता ही नहीं चलता वो कहाँ गए। कोई अगवा का कह रहा है, कोई कुछ कह रहा है कि जी मुझ पर प्रेशर डाला जा रहा है, और वहीं से गायब हो जाते। तो इस तरह तो नहीं चल सकता। और अगर इस तरह से आप इलेक्शन करवा भी रहे और इलेक्शन हो भी जाए, लेकिन उसके बाद जो सवालात उठेंगे, देखिए 4 हलकों से इमरान खान ने मुल्क में क्या कर दिया था आपको मालूम है, धरना, रैलियाँ, जलसे, जुलूस। तो आप क्या समझते हैं कि इस तरह के इलेक्शन अगर होता है तो वो उसको कबूल कर लेंगे? 4 हलके जिसने कबूल नहीं किए वो पूरे पाकिस्तान के आम इंतखाबात जो होने जा रहे हैं उसको कबूल कर लिया जाएगा। ये खाम ख्याली है, ये एक ऐसा डौना ख्वाब है जो लोग देख रहे हैं कि इमरान खान कबूल कर लेंगे। उनको क्रश कर दिया गया है, उनकी पार्टी को तोड़ दिया गया है, उनके वोटर्स ख़त्म हो चुके हैं, सपोर्टर्स जो करेंगे उनको गिरफ़्तार कर लिया जाएगा। इस तरह के टैक्टिक्स अब नहीं चलते। 2024 में हम दाखिल होने वाले हैं, तो अब 2024 की सियासत 1990 की सियासत नहीं हो सकती है। अब सोशल मीडिया का दौर है जहाँ पर सोशल मीडिया ने ही इमरान खान को लीडर बनाया है। इमरान खान से वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान बने हैं। लेकिन सोचने की बात यह है कि इमरान खान तो इन चीज़ों को समझ रहे हैं, लेकिन जो हमारे फ़ैसला साज लोग हैं, जो इदारे हैं हमारे, वो ये चीज़ें नहीं सोच रहे। वो कह रहे हैं जी बस ऐसे है तो बस ऐसे ही सब ठीक होता जाएगा, जबकि ऐसे काम ख़राब होगा। खैर, आगे चलते हैं। इलेक्शन की बात करें तो इलेक्शन की सूरत हाल पर PTI के लोग कागजात नामजदगी जब जमा करवाने जाते हैं तो उन लोगों को गिरफ़्तार कर लिया जाता है। अटक से आपको पता है मेजर ताहिर सादिक एक अहम उम्मीदवार हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, और उनकी बेटी जो ईमान सादिक है, उन्होंने मेजर ताहिर सादिक के कागजात नामजदगी जमा करवाने जो लोग गए और उनको उठा लिया गया। इंतखाबात कैसे शफाफ हो सकते हैं? ये एक बड़ा ही $1 मिलियन सा सवाल है। उनके जो तजवीज़ कुनिंदा थे और तायद कुनिंदा थे उनको अगवा कर लिया गया, और मुल्क भर से ऐसी शिकायत आ रही हैं। RO का अमला इसमें मुलविस है। इलेक्शन कमीशन को चाहिए कि अपना रोल अदा करे। ये जो ईमान सादिक है उन्होंने ट्वीट भी किया है, समाजी राबते की वेबसाइट पर उन्होंने पैगाम जारी किया है कि हमारे जो कागजात नामजदगी जमा करवाने गए हैं तो उनके साथ ये सलूक हुआ है। तो ये बताएं कि इलेक्शन कैसे होगा, और अगर इलेक्शन हो भी जाता है तो शफाफियत कहाँ गई? क्या इसे शफाफियत कहते हैं कि एक पार्टी को आपने इजाज़त नहीं दे रहे, दूसरी पार्टी को आप इजाज़त दे रहे हैं, और वो पार्टी पॉपुलर पार्टी है जिसको आप दीवार से लगा रहे हैं? देखिए, उनका कोई जलसा नहीं, कोई जुलूस नहीं, कोई कारकुनान इकट्ठे नहीं हो सकते, लेकिन उनका वोट बैंक है। आज भी आपने जितने भी सर्विस करवाए हैं उन सब सर्विस में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आगे,
آپ عمران خان کی سیاست سے اختلاف کر سکتے ہیں لیکن اس طرح سے دروازہ بند نہیں کر سکتے. وہ سابق وزیر اعظم پاکستان بھی رہے ہیں. تو آپ جائیں عوام میں اپنا منشور لے کر جائیں, ان کو بھی اجازت ہونی چاہیے. ویسے صحافی وہ اپنی بات کریں, اس کے بعد ووٹرز فیصلہ کریں کہ کس کو لانا ہے کس کو نہیں لانا. یہ سارا سین ہے. خیر آگے چلتے ہیں. الیکشن کی گہما گہمی ہے تو نئی مہدر پنجوتا آپ کو پتہ ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے جو سابق چیئرمین ہے عمران خان, ویسے سابق کہنا بھی اب عجیب لگتا ہے, عمران خان کے وکیل رہے ہوئے ہیں. اور آپ کو معلوم ہے جب 9 مئی کے بعد رینجرز جب عمران خان کو گرفتار کرنے آئی, وہ شیشے وغیرہ ٹوٹے, تو نئی مہدر پنجوتا ان کے ساتھ تھے جن کو پھر سر پر ڈنڈا مارا گیا اور سر بھی ان کا پھٹ گیا, کچھ زخم بھی گئے. تو انہوں نے بھی یہ فیصلہ کیا ہے الیکشن میں کودنے کا, الیکشن لڑنے کا, اور غالباً سرگودا سے وہ الیکشن لڑنے کا انہوں نے اعلان کیا ہے. کاغذات نامزدگی ابھی جمع تو نہیں کروائے, ممکن ہے وہ ہو جائیں گے جمع. اور اب دیکھنا یہ ہے کہ نہ تو وہ الیکٹیبل ہے, نہ کوئی جاگیردار ہے, نہ ہی کوئی وہ سرمایہ کار ہے. تو اب دیکھتے ہیں کہ ان کو کتنے ووٹ پڑتے ہیں سرگودا کے الیکشن سے. یہ بات تو درست ہے کہ عمران خان کی پارٹی میں اب شفافیت اب آئی ہے, انہوں نے نہیں کی. ماحول ایسا بن گیا ہے کہ سب لوگ جو پنچھی تھے وہ اڑ کے چلے گئے ہیں. اب بالکل جو خالص کارکنان ہیں وہ بیٹھے رہ گئے ہیں, تو اب ان میں سے ٹکٹس دیں گے. تو دیکھتے ہیں کہ آگے آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے. اسی طرح وکلاء حضرات کو پرائیورٹی دی جا رہی ہے, ترجیح دی جا رہی ہے. سلمان اکرم راجہ نے بھی لاہور سے الیکشن لڑنے کا اعلان کیا ہے. لطیف کھوسہ کو بھی لاہور سے الیکشن لڑنے کا کہا جا رہا ہے, بلکہ ان کا ایک بیان سامنے آیا ہے کہ انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب یہ چاہتے ہیں کہ میں الیکشن لڑوں تو لاہور سے ہی لطیف کھوسہ ایک مضبوط کینڈیڈیٹ ہوں گے, امیدوار ہوں گے. سیالکوٹ سے آپ کو معلوم ہے کہ عثمان ڈار کی والدہ نے پہلے ہی خواجہ آصف کے مد مقابل آنے کا اعلان کیا. انہوں نے کہا کہ ہمارے ساتھ ظلم و زیادتی کی جا رہی ہے. پولیس کا چھاپا بھی آپ کے سامنے ہے کہ کس طرح سے ان کے گھر میں چادر و چار دیواری کو پامال کیا گیا, اور اب انہوں نے پھر خواجہ آصف کے خلاف الیکشن لڑنے کا فیصلہ کیا ہے. اور عثمان ڈار نے کہا ہے کہ میں اپنی والدہ کے ساتھ ہوں. تو یہ سارے معاملات آگے چل رہے ہیں. اگر اس طرح سے الیکشن آپ کروانا چاہتے ہیں اور الیکشن ہو بھی جائیں تو اس پر سوالات اٹھیں گے, اور سوالات اچھے خاصے اٹھیں گے. تو یہ اب آپ کو بھی دیکھنا ہے. ابھی میرے جو انالیسس ہے اس پہ یہی ہے کہ جتنے بھی لوگ جو کاغذات جمع کروا رہے ہیں مسترد کر دیے جائیں گے, کوئی نہ کوئی کلوز لگا کے, کوئی نہ کوئی چیز لگا کے. الیکشن کمیشن اگر ہم یہ کہیں کہ وہ اس وقت بی ٹیم بنی ہوئی ہے تو غلط نہیں ہوگا. ایک طرف آپ اتنے فیصلے کر رہے ہیں, دوسری طرف آپ یہ حرکتیں کر رہے ہیں. تو میں نے پہلے بھی اپنے وی لاگس کیے الیکشن کمیشن کے, تو اس میں بھی میں نے یہی بات کی ہے کہ آپ کو ایک شفافیت کو برقرار رکھنا ہے. تو غالباً مجھے لگتا ہے کہ تمام لوگوں کے کاغذات مسترد کیے جائیں گے, اور ایسے ہی ابھی چلے گا. خیر آگے چلتے ہیں. شیخ رشید احمد صاحب کی بات کرتے ہیں. تو راول پنڈی سے الیکشن لڑنے کا شیخ رشید احمد نے کاغذات نامزدگی حاصل کیے ہیں, جمع بھی کروا دیں گے. اور وہاں ان کی عدالت میں چودھری پرویز الہی سے بھی ملاقات ہوئی ہے. پرویز الہی صاحب بھی صوبائی اسمبلی کی سیٹوں پر بھی اور نیشنل اسمبلی میں بھی کاغذات نامزدگی انہوں نے وصول کر لی ہیں. تو دیکھتے ہیں کہ پرویز الہی پنجاب کی سیاست کریں گے کہ وفاق کی سیاست کرنا چاہیں گے, کس طرح سے لے کے چلتے ہیں. اگر تو ان کی حکومت آ گئی, یہ بھی تو ایک سوال ہے نا جی, اب تو ان کی حکومت آنا بڑا مشکل کام ہے. تو شیخ رشید احمد کے بارے میں عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ شیخ رشید احمد کو پاکستان تحریک انصاف سپورٹ کرے گی اور ان کے خلاف کوئی اپنا امیدوار کھڑا نہیں کیا جائے گا. شیخ رشید نے بھی میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا ہے کہ عمران خان صاحب ان کو سپورٹ کر رہے ہیں. تو یہ سارے معاملات ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ آگے اونٹ کس کروٹ میں بیٹھتا ہے. مریم نواز صاحبہ کو پنجاب کی وزیر اعلیٰ بنانا ہے, یہ کیپٹن صفدر ان کے ہسبینڈ کہہ رہے ہیں. ماشاءاللہ آپ کو پتہ وہ یوتھ ونگ کے بھی صدر ہیں. دیکھیں یوتھ کیپٹن صفدر ٹھیک کرتے ہیں یوتھ کے, یوتھ کی اگر بات آ رہی ہے تو خیر باتیں تو بہت سی ہیں. خیر انہوں نے کہا ہے کہ مریم نواز صاحبہ پاکستان کی اور پنجاب کی پہلی چیف منسٹر ہوں گی جو فیمیل ہوں گی. اچھا انہوں نے کر بھی دیا. نواز شریف صاحب مانسیرہ سے الیکشن لڑنے کا ارادہ رکھتے ہیں, کیونکہ عمران خان صاحب نے آپ کو معلوم ہے لاہور سے الیکشن لڑنے کا فیصلہ کیا. انہوں نے کہا کہ جس سیٹ پر نواز شریف الیکشن لڑیں گے وہ عمران خان صاحب بھی وہیں سے الیکشن لڑیں گے. اب نواز شریف صاحب کے پاس جگہ نہیں ہے. انہوں نے کہا چلو مانسیرے جاتے ہیں, ٹھنڈی فضا میں وہاں سے الیکشن لڑنے کی کوشش کرتے ہیں, کیونکہ مانسیرہ میں نون لیگ کا کچھ ووٹ بینک ہے, یہ حقیقت بات ہے. مریم نواز صاحبہ صوبائی اسمبلی پہ بھی الیکشن لڑ رہی ہیں. تو کیپٹن صفدر نے جو ان کا پلان ہے وہ پہلے ہی بتا دیا کہ جی مریم نواز شریف صاحبہ وہ پنجاب کی پہلی وزیر اعلیٰ خاتون ہوں گی. لیکن اس میں ایک اور سوال ہے جو میں سوچ رہا تھا. اس کا مطلب ہے کہ حمزہ شہباز شریف والا چیپٹر ختم ہو گیا. جو حمزہ شہباز شریف واسکٹ پہن کے اجلاس کرتے ہیں اور یہاں پر جوڑ توڑ کی سیاست پنجاب میں کرتے ہیں, حالانکہ میں ان کی سیاست کو پسند کرتا ہوں, ایک طریقے کے ساتھ وہ تنقید کرتے ہیں. پرسنلی میں حمزہ شہباز شریف کو پسند کرتا ہوں, ان کی وے آف پالیٹکس اور وے آف ایکسپلینیشن تنقید کرتے ہیں, بڑی نپی تلی بات کرتے ہیں. تو یہ اب وہ پھر وزیر اعلیٰ کے کینڈیڈیٹ نہیں ہے تو پھر کون ہے؟
नवाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म बन जाएंगे तो शहबाज शरीफ साहब क्या बनेंगे, और अगर शहबाज शरीफ साहब भी नहीं बनेंगे वज़ीर आला पंजाब तो हमजा शहबाज भी नहीं बनेंगे। तो वो दोनों बाप बेटा तो ख़त्म हो गए ना शीन वाले, तो ये तो नून वाले आ गए। खैर ये तो उनका अपना फैसला क्या करते हैं। अब आपको मालूम है कि इमरान खान ने ऐलान किया कि नवाज़ शरीफ के ख़िलाफ़ इलेक्शन लड़ेंगे, सनम जावेद ने ऐलान किया कि वो मरीम नवाज़ शरीफ साहिबा के ख़िलाफ़ इलेक्शन लड़ेंगी, लेकिन इनके कागजात ही मुस्तरद हो जाने सनम जावेद वगैरह के। तो मुझे तो ये लगता है अल्लाह करे ऐसा ना हो, लेकिन हालात और ग्राउंड रियलिटीज़ यही बता रही हैं। एक और बात है, इमरान खान की बहनों से पूछा गया कि आप इलेक्शन लड़ना चाहती हैं, तो उन्होंने कहा है, अलीमा खान साहिबा और जो उज़मा साहिबा डॉक्टर उज़मा, उन दोनों ने इनकार किया। उन्होंने कहा जी हम इलेक्शन नहीं लड़ना चाहते, हम बस केस लड़ना चाहते हैं अपने भाई का। और इमरान खान साहब ने ये ज़रूर कहा, अलीमा खान साहिबा ने उनका पैगाम दिया कि वो हमेशा ही कहते हैं कि नवाज़ शरीफ साहब एम्पायर को मिला कर इलेक्शन लड़ते हैं, और इस बार नवाज़ शरीफ साहब ने 2 एम्पायर्स को शामिल किया हुआ है। तो अलीमा खान साहिबा ने इमरान खान साहब से पूछा कि ये 2 एम्पायर कौन है, तो उन्होंने कहा कि आप ये मैसेज आके लोगों को दे दें, कौम को दे दें, कौम को पता है कि मैं किन की बात कर रहा हूँ। तो अब ये भी शोर हो गया कि ना तो इमरान खान साहब की साहिबा, जो इमरान खान साहब की एहलिया बुशरा बीबी वो इलेक्शन लड़ेंगी, ना ही उनकी बहनें इलेक्शन लड़ेंगी, नहीं तो फिर वही मौलूसियत की सियासत है और वही चलती रहेगी। तो इमरान खान का एक बड़ा स्टांस रहा है इन चीज़ों के ऊपर, और साथ उन्होंने कहा है कि मैं जो भी बातें कर रहा हूँ वो कौम अच्छी तरह समझती है कि मैं क्या कह रहा हूँ। कौम से बस यही दरख्वास्त है कि आप लोग इलेक्शन में पार्टिसिपेट करें और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सपोर्ट करें, वोट करें, और इंशाअल्लाह ताला वक्त बदलेगा, हालात बदलेंगे तो फिर सब कुछ ही बदल जाएगा। खैर अपना ख्याल रखिएगा। कामरान नशद को दीजिए इजाज़त, अल्लाह ने के बाद।